अस्सलाम वालेकुम। मैं पाकिस्तान में इस वक्त जो तहरीक चला रहा हूँ, उस तहरीक का क्या मकसद है? क्या मैं पाकिस्तान में कोई नई सियासी पार्टी बनाने जा रहा हूँ और क्या मुझे इस्टेब्लिशमेंट ने लॉन्च किया है? आज की इस वीडियो में इन सवालों पर बात होगी, लेकिन आगाज़ करते हैं आयत करीमा से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लानतल्लाहि अलल काज़िबीन, अल्लाह की लानत हो झूठ बोलने वालों पर। अल्लाह की लानत हो उस शख्स पर जो इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर लॉन्च हुआ हो, और उस शख्स पर भी जिसे आज से पहले इस्टेब्लिशमेंट ने लॉन्च किया हो। अल्लाह की लानत हो मुझ पर अगर मैंने आज तक इस्टेब्लिशमेंट या किसी भी जर्नैल की तारीफ में कोई लफ्ज लिखा हो या कहा हो, और अल्लाह की लानत हो उस शख्स पर जिसने माजी में किसी गासिब जर्नैल को सब जानते बूझते हुए सुलझा हुआ और जमहूरी कहा हो। अल्लाह की लानत हो मुझ पर अगर मैंने जिंदगी में कभी किसी डिक्टेटर को किसी भी तरह से सपोर्ट किया हो, और अल्लाह की लानत हो उस पर जिसने डिक्टेटर को 5 साल मुसल्लत रहने के लिए वोट दिया हो, मार्शल लॉ लगने पर मिठाइयां बांटी हो। अल्लाह की लानत हो मुझ पर अगर मैं जर्नैलों से किसी तरह की सपोर्ट लेने या बात करने का ख्वाहिशमंद हूं, और अल्लाह की लानत हो उस पर जो सिर्फ जर्नैलों से बात करना चाहता है। अल्लाह की लानत हो मुझ पर अगर मैं इस तहरीक को बनाने और इसे आगे बढ़ाने के लिए एजेंसियों से किसी भी तरह की कोई भी मदद ले रहा हूं, और अल्लाह की लानत हो उस पर जिसने अपनी हुकूमत को बनाने, अपनी हुकूमत को चलाने के लिए इस मुल्क की एजेंसियों की मदद ली हो। अल्लाह की लानत हो मुझ पर अगर मैं कभी इस मुल्क के नौजवानों को अपने किसी ओहदे, किसी मफाद, किसी लालच के लिए इस्तेमाल करूं, और अल्लाह की लानत हो उस पर जिसने अपनी कुर्सी, अपने इख्तदार और खुद वजीर आज़म बनने के लिए इस मुल्क के नौजवानों को इस्तेमाल किया हो। आइए मिलकर लानत भेजते हैं और मिलकर कहते हैं आमीन। अब बात करते हैं इस तहरीक की। मैं जो तहरीक शुरू कर रहा हूं वो तहरीक इस मुल्क की फौजी इस्टेब्लिशमेंट और सियासी इस्टेब्लिशमेंट से इख्तदार लेकर इस मुल्क के नौजवानों को सौंपने की तहरीक है। ये तहरीक एक मजदूर, एक मेहनतकश, एक हारी और एक मजारे की औलाद को ऐवान के इख्तदार तक पहुंचने का बराबर मौका देने की तहरीक है। ये तहरीक 30-30, 40-40 साल तक पाकिस्तान की सियासी जमातों पर काबिज रहने वाली शख्सियात और खानदानों की बादशाहत को खत्म करने की तहरीक है। ये एक रेड़ी वाले की बेटी को एचईसन में पढ़ने वालों के बराबर लाकर खड़ा करने की तहरीक है, और ये तहरीक एक कंडक्टर, एक ड्राइवर के बेटे को इस मुल्क के सरमायादारों, इस मुल्क के जागीरदारों और इस मुल्क के वडेरों के मुकाबले पर एतमाद देने की तहरीक है। ये तहरीक गलियों और मोहल्लों से बासलाहियत नौजवानों को उठाकर इख्तदार के ऐवानों तक पहुंचाने की तहरीक है, और इन लोगों के रास्ते में मैं खुद भी कभी हायल ना हूं। इसलिए मैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल को गवाह बनाकर कहता हूं कि जिंदगी में कभी कोई सियासी, हुकूमती या सरकारी ओहदा नहीं लूंगा, ना किसी ओहदे का उम्मीदवार हूंगा, ना कोई इलेक्शन लड़ूंगा, और ना ही कभी किसी पार्टी का कोई ओहदा या कोई इख्तियार अपने पास रखूंगा। और अगर मैं अपनी किसी भी बात से यू टर्न लूं या मुकरूं तो मुझे बरोज़े महशर आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब ना हो। अब सवाल ये कि फिर पार्टी में लीडर कौन होगा? तो पार्टी का लीडर पार्टी के अंदर मौजूद उसका जमहूरी निज़ाम होगा। पार्टी के अंदर हर मुकर्ररा मुद्दत के बाद यूनियन काउंसिल से लेकर मरकज़ तक इंटरनल इलेक्शन के जरिए काबिल और बासलाहियत नौजवानों को मुंतखब किया जाएगा, और अपनी मुद्दत के मुकम्मल हो जाने के बाद नया लीडर मुंतखब कर लिया जाएगा। अमेरिका, बरतानिया, जर्मनी, दुनिया भर में इसी तरह से होता है, और इसी तरीके से किसी भी पार्टी में नए नजरियात, नए लोग और नया खून शामिल होता रहता है। और यही वो तरीका है जिसके जरिए एक आम आदमी, एक मिडिल क्लास का नौजवान पार्टी का चेयरमैन भी बन सकता है और मुल्क का वजीर आजम भी बन सकता है। याद रखिए, पाकिस्तान उस दिन बदलेगा जिस दिन एक ऐसा आदमी इस मुल्क का वजीर आजम बनेगा जिसने बसों और वैगनों के धक्के खाए होंगे, जिसने गुर्बत, महंगाई, लोड शेडिंग और बेरोजगारी के दुख झेले होंगे। और ऐसा आदमी मसनदे इक्तदार तक पहुंचेगा कैसे? पाकिस्तान में तो इलेक्शन लड़ना करोड़ों और अरबों रुपए का खेल है। सवाल यह है कि इसे ये पैसे देगा कौन? इसके लिए पूरी दुनिया की जमहूरी जमातों में एक मुकम्मल फाइनेंशियल सिस्टम और एक फाइनेंशियल मॉडल मौजूद है, और इंशाल्लाह पाकिस्तान में भी इसी मॉडल को नाफिजुल अमल किया जा सकता है। लेकिन इस पर इंशाल्लाह आने वाली किसी वीडियो में तफसील से बात होगी। लेकिन अफसोस की बात यह है
کہ جنہیں آپ انقلابی مانتے ہیں، جب یہ تمام لوگ جرنیلوں کے پیر دبا کر اقتدار میں آ رہے تھے تو آپ آوے یاوے کے نعرے لگا رہے تھے، لیکن آج جب اس ملک کے نوجوانوں کو اقتدار میں لانے کی بات ہو رہی ہے، آج جب ایک غریب کی بیٹی اور ایک مزدور کے بیٹے کو اقتدار کے ایوانوں میں پہنچانے کا خواب دیکھا جا رہا ہے، تو آپ یہ کہتے ہیں کہ پہلے اسٹیبلشمنٹ کا مسئلہ حل کریں۔ تو سوال یہ ہے کہ کیا اسٹیبلشمنٹ کو یہ نوجوان لے کر آئے تھے اس نظام کے اندر، جو اپنے اقتدار کے لیے اسٹیبلشمنٹ اور جرنیلوں کی منتیں کر کر کے انہیں بار بار اس سسٹم کے اندر لاتے رہے، ان کے تلوے چاٹتے رہے، ان کے مشن کو آگے بڑھانے کے وعدے کرتے رہے، ان کی حقیقت جانتے بوجھتے ہوئے انہیں جمہوری اور سلجھا ہوا کہتے رہے، انہیں تو آپ اقتدار سے نکلنے کے بعد انقلابی بنا لیتے ہیں اور اگلی بار کے لیے فوج بھی میری، ملک بھی میرا کا نعرہ لگا کر پھر سے جرنیلوں کی گود میں بیٹھنے کو تیار ہوتے ہیں۔ لیکن جب عام آدمی یا مڈل کلاس نوجوان کے با اختیار اور طاقتور ہونے کی بات ہوتی ہے تو آپ کو اسٹیبلشمنٹ یاد آ جاتی ہے، جسے آپ کے انہی آقاؤں نے ہی بار بار سیاست کا راستہ دکھایا ہے۔ جعلی انقلابی جب یہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ان حکمرانوں کو اقتدار میں لے کر آتی ہے تو میں ہنستا ہوں کہ یہ حکمران دودھ پیتے بچے کہ اسٹیبلشمنٹ انہیں ان کی مرضی کے خلاف زبردستی اقتدار میں لے کر آتی ہے۔ یہ خود باریاں لگانے کے لیے جرنیلوں کے پاس حاضریاں لگاتے ہیں۔ سو مان لیجئے کہ یہ شخصیات، یہ خاندان جو باری باری اقتدار کی خواہش کے لیے اپنا ہر نظریہ، اپنا ہر اصول قربان کرتے ہیں، یہ نہ اسٹیبلشمنٹ کا مقابلہ کر سکتے ہیں اور نہ ہی یہ اسٹیبلشمنٹ کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں۔ ان کی لڑائی صرف اور صرف تب تک ہے جب تک انہیں واپس کرسی پر نہیں بٹھا دیا جاتا۔ اسٹیبلشمنٹ کے منظم ڈھانچے کا مقابلہ نوجوانوں کی ایک ادارے جیسی منظم اور جمہوری جماعت سے ہی کیا جا سکتا ہے، اور انشاءاللہ ایسی ہی جماعت پاکستان کے تمام مسائل کو حل کر سکتی ہے۔ اس لیے آپ جس بھی مسئلے کا ذکر کریں اس کا حل میرے پاس یہ ہے کہ پہلے نظام کو ٹھیک کیجئے۔ مہنگائی، غربت، بے روزگاری، لاقانونیت، نظام انصاف، ہر مسئلے کے جواب میں آپ سے یہ کہوں گا کہ پہلے نظام ٹھیک کیجئے۔ نظام تب ٹھیک ہوگا جب نظام چلانے والے ٹھیک لوگ اوپر آئیں گے، اور ٹھیک لوگ تب اوپر آئیں گے جب آپ سیاسی جماعتوں کے اندر میرٹ اور جمہوریت کے ذریعے لوگوں کو آگے لے کر آئیں گے۔ کچھ دوست کی مثال دیتے ہیں کہ ایک شخص کے فیصلے والے اسی نظام کے تحت سہیل آفریدی جیسا نوجوان بھی وزیر اعلیٰ بنائے، لیکن وہ یہ بات بھول جاتے ہیں کہ اسی شخص نے عثمان بزدار کا فیصلہ بھی کیا تھا، اسی شخص نے پرویز خٹک، محمود خان اور علی امین گنڈا پور کے فیصلے بھی کیے تھے، اور تو اور فردوس عاشقوان اور شیخ رشید بھی اسی ایک انسان کا فیصلہ تھا۔ سو کسی ایک فیصلے کی بنیاد پر پورے کے پورے غلط اور غیر جمہوری نظام کو جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا۔ سو اگر آپ کنونسڈ ہیں اور آپ اس تحریک کا حصہ بننا چاہتے ہیں جس کے نتیجے میں میری خواہش ہے کہ پاکستان کے نوجوان ایک سیاسی جماعت، ایک سیاسی پلیٹ فارم بنائیں، تو آپ میرے ویریفائڈ پیجز کے ان باکس میں جا کر اپنا نام، اپنا شہر اور اپنا نمبر ہمیں میسج کر سکتے ہیں۔ آئیے پاکستان کے نوجوانوں کو کسی کے احسان یا مہربانی سے نہیں، کسی کی پسند یا ناپسند کی بنیاد پر نہیں، بلکہ میرٹ اور جمہوریت کی بنیاد پر اقتدار کے ایوانوں تک پہنچانے کی اس جد و جہد کا آغاز کرتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد، نوجوان زندہ باد۔